अस्सलाम वालेकुम पाशा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। कल जस्टिस मुज़ाहिर नकवी का इस्तीफा, आज जस्टिस एजाजुल एहसन का इस्तीफा आ जाना किस तरह गैर मामूली नौयत का मामला दिखाई देता है? देखिए, वाकई ये गैर मामूली नौयत का मामला है। 24 अक्टूबर 2024 को उन्होंने जस्टिस क्वालिफाइड साहब के रिटायर होने के बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का मनसब संभालना था। लेकिन आज भी हमें कुछ नजर आ रहा था, क्योंकि आपको ये तो पता है कि आज सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की कार्रवाई थी, जिसमें जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब के खिलाफ जो रेफरेंस पाकिस्तान बार काउंसिल और दीगर बार काउंसिल ने किए हुए थे, उनकी सुनवाई थी। तो हम उसमें मौजूद थे। तो उस वक्त हैरत हुई जब वो जस्टिस एजाजुल एहसन तशरीफ नहीं लाए उस सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के इजलास में। तो फिर चीफ जस्टिस साहब ने बताया कि आज उन्होंने माजरत की है, तो वो नहीं आ रहे। उस पे जस्टिस अबीर भट्टी चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट, उन्होंने पॉइंट आउट किया कि जो आर्टिकल 209 का क्लास 3 है, उसमें ये है कि अगर कोई जज किसी वजह से नहीं भी अटेंड कर सकता, इस्तीफा दे देता है, बीमार होता है या वैसे डिक्यूज कर देता है, तो उसके बाद उसका सीनियर मोस्ट जज जो है वो उसकी जगह संभालता है। तो इसीलिए फिर एडजर्न किया उन्होंने आधे घंटे के लिए मैटर, और फिर जस्टिस मसूद अली शाह साहब को उसका हिस्सा बनाया। लेकिन एक चीज जो बड़ी सिग्निफिकेंस है इसमें, वो ये है कि आपको ये तो पता है कि 4-5 साल से धराबंदी बड़ी अरूज पे थी, और जस्टिस उमर साहब बंदयाल के मुतमद्दे खास तस्वर किया जाता था इनको, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब को, और इनके खिलाफ शिकायत भी अपनी जगह पे काफी थी। और 1-2 दिन से ये र्यूमर चल रही थी कि शायद कोई नया रेफरेंस आए या कोई पिटीशन ऐसी आए जिसमें सीनियरिटी का मामला हो। तो हमें ये अंदाजा नहीं था कि उसका जो जस्टिस एजाजुल एहसन साहब उसका शिकार होंगे या वो उनका मामला इस्तीफा की हद तक आ जाएगा। क्योंकि आपको याद है कि पानामा लीक्स के केस में ये फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री ऑफ जुडिशरी ऑफ पाकिस्तान ये हुआ कि किसी केस के ट्रायल का इंस्पेक्शन जज या मॉनिटरिंग जज जस्टिस एजाजुल एहसन साहब थे। लेकिन देखिए, एट दिस पॉइंट इन टाइम भाई साहब, एट दिस पॉइंट इन टाइम मुज़ाहिर नकवी साहब के मुतालिक तो कहा जा सकता है कि दबाव में थे, खासे प्रेशर में थे। लेकिन क्या एजाजुल एहसन साहब भी दबाव महसूस कर रहे थे? बिल्कुल, शायद यकीनन दबाव। अभी कोई आपका एंकर बात कर रहा था कि वो ये कह रहे थे कि वो उनको उनके साथ इस तरह ट्रीट नहीं किया जा रहा जिस तरह उनकी हैसियत है कि ही सीनियर जज, और उनको उस तरीके से। लेकिन मैं नहीं समझता कि ऐसा हो, बल्कि काजी फाइज साहब इनसे सलाह बैठे मशवरा जरूर करते थे। और एक जुडिशियल कमीशन के इजलास में, कौंसिल के इजलास में एक शिकायत कुनिंदा ने उनकी वहां मौजूदगी पे एतराज किया कि जो दोबर वाला केस था सर्विस मैटर, और वो जस्टिस बगैर नकवी के साथ बेंच में वो शामिल थे, तो उन्होंने रेफर किया था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कि स्लो मोटर ले इसका, तो उसमें ये शामिल थे। तो ये भी एक लिहाज से उनके साथी हैं, तो लिहाजा ये ना बैठे। तो उस पे जस्टिस काजी फाइज साहब ने इनकी मौजूदगी ने कहा कि नहीं, मैं नहीं चाहता इनको, बिल्कुल ये ऑनरेबल जज हैं, इनको ये बैठते हैं, हाँ इनकी अपनी मर्जी है कि ये अगर जाना चाहते हैं, बट मैं इस पे नहीं कहूंगा। तो उन्होंने हमारे सामने इनको रिस्पेक्ट दी, ड्यू रिस्पेक्ट दी इनको। और लेकिन मेरा ख्याल है कि इसके पीछे कुछ और भी बातें होंगी यकीनन, शिकायत या और इस हवाले से जो सरफेस पे आहिस्ता आ रही थी। तो अपने खिलाफ मुमकिन कार्रवाई से बचने के लिए शायद उन्होंने प्री मैच्योर रेजिग्नेशन का फैसला कर लिया हो, ये मुमकिनात हो सकती है। भाई साहब, ये वक्त बड़ा अहम है। एक ऐसे वक्त में ये इस्तीफा आया है जब सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल ने आज कार्रवाई जारी रखने का इंदिया दिया। आज जस्टिस एजाजुल एहसन के एसजेसी के अंदर आने से माजरत करने के बावजूद जस्टिस मंसूर अली शाह है, कार्रवाई को जारी रखा गया। इस फैसले से दिल बर्दाश्त होकर भी वो इस्तीफे का हंगामी फैसला कर सकते हैं? असल में हुआ ये है कि पहले तो रवायतन ये होता था कि किसी जज के खिलाफ सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में कार्रवाई हो रही है, और वो जब ये इस नतीजे पे पहुंचता है कि शायद मुझे सर्विस से रिमूव कर दिया जाए, तो वो इस्तीफा दे के घर चला जाता है और बाद में सारे पर्क्स एंड प्रिविलेजेस, पेंशन बेनिफिट वो एंजॉय करता है। तो इस केस में जब अभी
ٹریش آؤٹ کیا جا رہا تھا، اور اٹارنی جنرل آف پاکستان نے بھی آرگیو کیا کہ نہیں، یہ تو آرٹیکل 209 آف دی کانسٹیٹیوشن اور جو پروسیجر ہے سپریم جوڈیشل کونسل کا، اس میں یہ کہیں نہیں لکھا کہ ریٹائرمنٹ یا استعفیٰ دینے کے بعد جج کے خلاف کاروائی ختم ہو سکتی ہے۔ یہ تو سپریم جوڈیشل کونسل میں اویلیبل جو انفارمیشن یا شکایات ہیں، ان کی روشنی میں پریزیڈنٹ آف پاکستان کو اپنی رپورٹ بھیجنی ہوتی ہے، اور جب پریزیڈنٹ آف پاکستان کو رپورٹ بھیجنی ہے تو پھر کیسے یہ کہہ دیں گے کہ یہ بے گناہ ہے، انہوں نے استعفیٰ دے دیا، یہ فارغ ہو گئے؟ ان کو تو شکایات کا جو ہے وہ سارا ٹریش آؤٹ کر کے اس نتیجے پہ پہنچ کے ان کو رپورٹ تو لازمی بھیجنی ہے، کیونکہ اس میں دو ہی باتیں ہیں، یا ریموول فرام سروس ہے یا نان ریموول آف سروس ہے، تیسری کوئی بات استعفے والی پاشا صاحب یا ریٹائرمنٹ والی بات نہیں ہے۔ ٹھیک، پاشا صاحب کل جسٹس مظاہر نقوی کا استعفیٰ، آج جسٹس اعجاز الاحسن کا استعفیٰ، دونوں کو ہم خیال بینچ کا حصہ تصور کیا جاتا تھا، اس کے بعد بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی سپریم کورٹ کا جج استعفیٰ دے سکتا ہے، کوئی اور استعفیٰ بھی آ سکتا ہے؟ دیکھیں یہ ایک مقافاتی عمل ہے، میرا خیال ہے کہ جب جسٹس عمر عطا بندیال کے دور میں یہ سارے انجوائے کر رہے تھے، تمام مراعات اور تمام تر فیسلٹیز اور تمام تر اختیارات فل فلیج جب استعمال کر رہے تھے، تو جو نگلیکٹڈ تھے، مثلا سردار طارق مسعود صاحب سینئر یونی جج ہیں، ان کو بری طرح نظر انداز کیا گیا۔ جسٹس قاضی فائز صاحب کو نہ صرف بری طرح نظر انداز کیا گیا بلکہ ان کے خلاف تو ریفرنس بھی، اور جو ان کی اہلیہ محترمہ کے بارے میں جو ریمارکس کیے گئے یا جو کیا گیا وہ بھی آن ریکارڈ ہے ساری باتیں۔ تو یہ چیزیں شاید یہ انسانی فطرت ہے، ہو سکتا ہے کہ لیکن پاشا صاحب اس وقت کسی جج نے استعفیٰ نہیں دیا تھا، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نگلیکٹڈ تھے، مستعفی نہیں ہوئے، سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی کارروائی کو بھی فیس کیا، جسٹس سردار طارق مسعود نگلیکٹڈ تھے لیکن مستعفی نہیں ہوئے۔ اب یہ جو استعفے آنا شروع ہو گئے ہیں، کیا کوئی نیا عدالتی بحران کھڑا ہو سکتا ہے؟ نہیں، میرا خیال ہے کوئی عدالتی بحران نہیں کھڑا ہوگا، بالکل سیٹ خالی ہوگی تو یہ تو ایک ہفتے میں فل ہو جاتی ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور سینیئرٹی میں لوگ بیٹھے ہیں، سینئر ججز موجود ہے ہائی کورٹس میں تمام میں، وہاں سے انہوں نے ججز لے لینے ہیں، تو ایسا کوئی عدالتی بحران نہیں ہے۔ لیکن اللہ کرے کہ یہ جو دھڑا بندی ہے اس کا خاتمہ ہو اور سپریم کورٹ آف پاکستان ایک ہو کہ اس ملک میں انصاف کو فراہم کر سکے، یہ دعا کرنی چاہیے کہ ایسا کوئی سانحہ نہ ہو جو ملک برداشت نہ کر سکے۔ بہت بہت شکریہ حسن رضا پاشا صاحب، چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی پاکستان بار کاؤنسل، ہمارے ساتھ موجود تھے۔